बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10th क्लास। आज हम SST का टॉपिक पढ़ेंगे पाकिस्तान के हमसाया ममालिक के साथ ताल्लुकात, यानी पाकिस्तान रिलेशनशिप विद नेबरिंग कंट्रीज़ या स्टेट्स। आज हम सबसे पहले जिस मुल्क का ताल्लुक पाकिस्तान से उनके ताल्लुकात जो है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, वो है चाइना यानी चीन। चीन को कब आज़ादी मिली, पाकिस्तान और चीन की दोस्ती का आगाज़ कब हुआ और इनमें कितने मुआहदे हुए, इनमें कौन कौन से अहम मंसूबे बने, इन सब के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। जो अवामी जमहूरियत चीन है, पाकिस्तान का बहुत अच्छा हमसाया है, यानी कि एक अजीम हमसाया जिसकी सरहदें पाकिस्तान के जो शुमाली इलाका जाते हैं उनसे मिलती हैं। और चीन कब आज़ाद हुआ, यानी उनको कब आज़ादी मिली? 1949 को चीन जो है वो उसका क़याम अमल में आया था और उसके 2 साल तकरीबन पहले पाकिस्तान 1947 में वजूद में आया। और जब चाइना का क़याम अमल में आया तो उसके चंद माह बाद ही पाकिस्तान ने चीन के साथ उसे अच्छे ताल्लुकात कायम कर लिए। उन्होंने पाकिस्तान ने इसे तस्लीम कर लिया, लेकिन इनकी जो बाकायदा दोस्ती है इन दोनों ममालिक के दरमियान वो स्टार्ट हुई थी 1954 और 1955 के दरमियान, यानी दरमियानी अरसे में। अब इन दोनों ममालिक के दरमियान जो दिली हमांगी मौजूद है, इन दोनों ममालिक ने आपस में जंग हो या अमन हो, दोनों ज़मानों में ना चीन हमारा बहुत ही काबिल एतमाद दोस्त मुल्क है। उन्होंने हर शोबे में हर मौके पर पाकिस्तान की मदद की है, चाहे वो अखलाकी है या फाइनेंशियल है, यानी कि माली मदद है, दिफाई है, ये फ़नी है, हर लिहाज से। अभी पाकिस्तान ने चाइना को जो अक़वाम मुत्तहिदा का जो रुकनीत है उनकी कि उनको रुकनीत मिले, अक़वाम मुत्तहिदा का वो मुस्तकिल मेंबर बने, उसमें पाकिस्तान ने बहुत हमायत की थी कि ये चाइना को भी जो अक़वाम मुत्तहिदा है उनके इसका हिस्सा होना चाहिए, इस जमात का अक़वाम मुत्तहिदा की जो सलामती कौंसिल है उसका मेंबर होना चाहिए। फिर उन्होंने इसकी भरपूर हमायत की कि चाइना है वो इसका अक़वाम मुत्तहिदा का मेंबर बन जाए, तो वो बना। 1962 में जब चीन और भारत के दरमियान जंग हुई थी तो उस वक्त भी पाकिस्तान ने ना चीन की हर मुमकिन मदद की थी, चाहे वो सियासी सतह पे थी, सफारती या अखलाकी थी, हर तरह की हमायत की, मदद की। अब जब 1965 और 1971 पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगें हुई हैं, तो अगर पाकिस्तान ने उनको मदद की या उनकी हमायत की या ताउन किया तो उन्होंने भी पाकिस्तान के साथ किया। जैसे जो 2 जंगें हुई 1965 और 1971, इन दोनों जंगों में चीन ने पाकिस्तान को अखलाकी और सियासी और सफारती और माली हर लिहाज से उनकी हमायत की और मदद भी की थी, यानी कि उनको पूरा सपोर्ट किया। और दिफाई शोबा में भी उन्होंने काफ़ी हेल्प की थी उनकी। जब 1974 में भारत ने एटमी धमाके किए थे तो तब चीन और पाकिस्तान ने जो एटमी ताकत है या एटमी पॉलिसी है, उन्होंने कहा था वो इस बात के फेवर में थे कि अगर भारत एटमी पावर हासिल कर सकता है तो पाकिस्तान को भी उतना ही हक हासिल है कि वो भी एटमी ताकत बने। तो उन्होंने फिर यकसा एटमी पॉलिसी इस खिते में कहा था कि ये अगर भारत को ये हक हासिल है तो पाकिस्तान को भी होना चाहिए, तो उन्होंने भरपूर हमायत की थी। तो दोनों ममालिक के दरमियान जो है वो 1986 में एटमी समझौते पर दस्तखत किए थे। दस्तखत कर उन्होंने चीन ने माली और फ़नी तावन का ऐलान भी किया था, यानी कि पूरी सपोर्ट की थी हर लिहाज से कि अगर हथियारों की ज़रूरत पड़े या पैसों की तो उन्होंने पूरा और वैसे भी हमायत की और इस तरह भी सपोर्ट किया पाकिस्तान को। अब जो है हालांकि चाइना का ख्याल था कि जो ये खित्ता है, यानी बहर हिंद इसे बोलते हैं, बरआज़म एशिया का ये है कि इसमें जो पाकिस्तान और भारत स्पेशली ये 2 ममालिक हैं, ये इनके आपस में शुरू से ताल्लुकात कशीदा ही रहे हैं और इनके दरमियान जो कशीदगी की असल वजह है वो मसला कश्मीर है। तो इस वजह से इनकी अब तक 3 जंगें भी हो चुकी हैं, लेकिन आज तक जो कश्मीर का मसला वो सॉर्ट आउट नहीं हुआ, हल नहीं हुआ।
ان کا خیال تھا کہ بحرین کو ایٹم سے پاک علاقہ قرار دینا چاہیے، لیکن اگر وہاں پہ اگر بھارت نے وہ دھماکے جب کیے تو پھر چائنا نے ان کی بھی سپورٹ کی، جبکہ جو دوسرے ممالک تھے جیسے بھارت خود، اسرائیل وغیرہ اور امریکہ، ان سب نے یہ کہا تھا کہ یہ پاکستان کو ان کے جواب میں دھماکے نہیں کرنے چاہیے، لیکن پاکستان نے ان کی نہ سنی اور بھارت نے ان کو پورا سپورٹ کیا۔ اب جو چین کی مدد سے پاکستان میں کیا کیا اقدامات انہوں نے کیے، کون سی ان کی مثالی دوستی کی کیا وجہ ہے، یا کون سا ایسا کام کیا جن کی وجہ سے ان کی دوستی اور مضبوط ہو گئی، ان میں تھی کہ چین نے تقریباً جو ہے وہ پاکستان میں چین کی مدد سے 900 کلومیٹر جو ایک لمبی شاہراہ ریشم، جسے شاہراہ ریشم یعنی قراقرم ہائی وے کہا گیا، وہ تعمیر کی تھی، جو اس بات کی یعنی کہ چائنا اور پاکستان کی دوستی کی بہت بڑی مثال ہے، اور وہ مثال بن گئی کیونکہ پاکستان کی جو شاہراہ ہوتا ہے بڑی ریشم شاہراہ، ویسے سڑک ہوتا ہے لیکن یہ شاہراہ کرم یا شاہراہ ریشم اس کا نام دیا گیا تھا، یہ سب سے پاکستان کی بڑی اور بہت خوبصورت سڑک ہے، اور ان دونوں ممالک کے درمیان اسی راستے سے تجارت بھی ہوتی ہے۔ تو اس سے بڑی مثال کیا ہوتی ہے کہ چین نے باقاعدہ پاکستان کو سپورٹ کیا اور ان کے ساتھ لین دین بھی رکھا ہے، اور ان کے ساتھ سڑک کے ذریعے رابطہ اپنا بڑھایا، حالانکہ ان کے ساتھ جو علاقے ہیں وہ ملتے ہیں، جو پاکستان کے شمالی علاقے ہیں وہ چائنا کی سرحد کے ساتھ ملتے ہیں، لیکن انہوں نے بائی روڈ بھی اپنا ان کے ساتھ لنک رکھا، جیسے کہ 900 کلومیٹر لمبی شاہراہ بہت بڑی یہ سڑک ہوتی ہے، 900 کلومیٹر، تو انہوں نے لمبی شاہراہ ریشم یعنی قراقرم ہائی وے بنایا، تو ان ممالک کے درمیان پھر یہ اچھی جو ہے وہ مثال قائم ہوئی کہ انہوں نے سڑک بنائی اور اسی کے ذریعے وہ تجارت کرتے ہیں۔ اب دفاعی میدان میں بھی یعنی کہ جو جنگی لحاظ سے کوئی کسی چیز کی ضرورت ہے تو دفاعی شعبہ ہے، اس میں بھی چین نے پاکستان کے درمیان معاہدے بھی ہوں، انہوں نے سپورٹ بھی کیا اور مدد بھی کی ہے۔ فار ایگزامپل چین نے کامرا کمپلیکس اور پاکستان وار آرڈیننس فیکٹری تعمیر کی، اس میں مدد کی تھی پاکستان کی۔ اس طرح سرحد جو ہے موجودہ خیبر پختونخوا، انہوں نے ہیوی انڈسٹری الیکٹریکل کمپلیکس کی بھی تعمیر کے لیے پاکستان کو 273 ملین روپے دیے تھے۔ تو 2013 میں جو پاکستان کے وزیر اعظم تھے اس دور میں، اس وقت انہوں نے چائنا کا دورہ کیا تھا، تو اس دورے کے درمیان بھی دونوں ممالک کے درمیان توانائی سمیت بہت سے شعبوں پر ان کے ساتھ معاہدے ہوئے تھے، اور جس میں ان کے ساتھ سارے معاملات طے ہوئے، جیسے کہ پہلے چائنا پاکستان کی ہر طرح سے مدد کرتا رہا ہے، اس طرح اور بھی بہت سے شعبے جیسے توانائی اور بجلی کا اور گیس کا، اس طرح کے بہت سے جس سے تعمیری کام جو ہیں جس میں پاکستان میں خوشحالی آ سکتی ہے، چائنا نے بڑی سپورٹ کی ہے اور ان معاہدوں پر دستخط بھی کی ہے، اور چائنا نے صرف کہا ہی نہیں بلکہ عمل بھی کر کے دکھایا ہے، اور اس کی اگزامپل بھی چھوٹی سی آج کل کے حالات ہیں اس حساب سے ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھارت نے پاکستان کے علاقوں میں گھس کر فائرنگ کی ہے، اس پہ گولہ باری کی ہے، تو چائنا نے اس کا بھرپور جواب دیا ادھر سے، اور کچھ چائنا نے بھی اپنے علاقے جو ان کے بھارت نے ناجائز قبضہ کیا تھا ایک علاقے پر چین کے، تو چین نے وہ بھی اپنا جو ہے وہ قبضہ چھڑا لیا، اپنا علاقہ واپس لے لیا، اور بھارت کو پاکستان میں مکمل گھسنے بھی نہیں دیا اور جنگ بھی کرنے نہیں دی، اور پاکستان کا بھرپور طریقے سے وہ ساتھ دے رہے ہیں اور دیا ہے ہمیشہ۔